अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहीन बेग और आज मैं आपके साथ जो बात शेयर करने जा रही हूं ये सुनकर कुछ लोग तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे और कुछ लोग बहुत खुश हो जाएंगे। लेकिन अगर बात की जाए सियासत की तो मैं आपके साथ एक सियासत के हवाले से ही बात शेयर करना चाह रही हूं। तो सच कहूं तो हम लोग कुछ भी नहीं जानते, पाकिस्तान की आवाम कुछ भी नहीं जानती कि यहाँ पे बैठे हुए आपके मिनिस्टर, आपके वज़ीर आला, आपके गवर्नर, आपके वज़ीर आज़म क्या कर रहे हैं और कब कहाँ कौन सा पत्ता खेलेंगे। तो जी जनाब, अभी मैं आपको जो बात आपसे शेयर करने जा रही हूँ वो यही है कि अब पहले तो मुस्लिम लीग नून और पीटीआई के दरमियान पत्ते खेले जा रहे थे, तो अब जो पत्ता खेला है वो पत्ता खेला है आपके मौजूदा वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ अलाई ने। तो इमरान खान शायद यहाँ पे गलती कर गए। इमरान खान ने हमारे मौजूदा वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ अलाई को साथ बिठाकर जनरल बाजवा पर तनकीद की और ये तनकीद करना उनको महंगा पड़ गया। चौधरी परवेज़ अलाई ने एक इंटरव्यू दिया और उसमें बिल्कुल इमरान खान की तरह, जैसे इमरान खान ने यू टर्न पे यू टर्न लिया है, इसी तरह से उनके यू टर्नों का जवाब देते हुए एक धमाकेदार थप्पड़ रिसीव किया। एक से एक बढ़कर चीज़ें वो सामने लेकर आए और उन्होंने बताया कि किस तरह से इमरान खान के साथ उनकी बात हुई थी कि वो जनरल बाजवा के बारे में कोई बात नहीं करेंगे, उन पर तनकीद नहीं करेंगे। इसके बावजूद इमरान खान ने उनको साथ बिठाया और साथ बिठाकर जनरल बाजवा पर तनकीद की। और दूसरी बात मेरी समझ में एक चीज़ नहीं आती, जो कि हमारे बहुत सारे लोगों को पता नहीं है, कि हमारी असम्बलियाँ तोड़ने की हर रोज़ कब तारीख देंगे, कल देंगे, 23 को आ गई, तो ये तारीखें कौन सा बंदा दे रहा है? ये बंदा वो दे रहा है ना, तो ये बंदा गवर्नर है, ना ये बंदा कोई वज़ीर आला है, ना कोई वज़ीर आज़म है। तो क्या हर कोई आकर हमारी असम्बलियाँ तोड़ेगा? क्या चौधरी परवेज़ अलाई को इमरान खान अपने हाथ की कठपुतली समझते थे? या फिर अगर समझा जाए तो हम ये कह सकते हैं कि क्या परवेज़ अलाई साहब को इस बात की समझ आ चुकी है कि अगर इमरान खान का मज़ीद साथ दिया तो उनकी सियासी साख को नुकसान पहुंच सकता है। तो अब मैं यहाँ आपको बताऊंगी कि वज़ीर आला पंजाब ने कहा क्या है। वज़ीर आला पंजाब ने जो सबसे बड़ी बात की है, उन्होंने ये बोला है कि जी इमरान खान को कूड़े के ढेर से उठाने वाले जनरल बाजवा थे। जब जनरल बाजवा के नाम की तस्बीह की जा रही थी, जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी जा रही थी, तो उस वक्त भी तो ये वही जनरल बाजवा था और आज भी वही जनरल बाजवा है जिसके बारे में इतनी तनकीद की जा रही है। तो इमरान खान को कूड़े से उठाया और पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना दिया। उसके बाद हर जगह पर हुकूमत को, पीटीआई की हुकूमत को जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ी उस वक्त जनरल बाजवा ने पीटीआई की मदद की। जनरल बाजवा ना सिर्फ पीटीआई के मोहसिन हैं बल्कि हमारे भी मोहसिन हैं। और ये तो वही बात हो गई, जिस थाली में खाया उसी थाली में छेद किया। इमरान खान एहसान फरामोश है। तो दूसरी बात जो उन्होंने की वो भी एक बहुत बड़ा जन्नाटेदार थप्पड़ था। वो पता नहीं किस चीज़ का गुस्सा निकाला उन्होंने बताया, लेकिन ये एक हकीकत है जो हम पंजाब के लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, आम से आम इंसान भी बहुत अच्छी तरह से जानता है कि पंजाब में वज़ीर आला किसको लगा दिया? उस्मान बुज़दार को। आप जानते हैं, मैं आपको बताना चाहूँगी कि जब उस्मान बुज़दार वापस इस सीट पर आए, वज़ीर आला की सीएम की सीट पर आए, तो वो हमेशा ये कहते होते थे अपने लोगों को अपनी ज़ुबान में कि मैं ऐथे शहबाज शरीफ लगा खड़ा हूँ। मतलब उस बंदे को इतनी भी सेंस नहीं थी कि वो किस सीट पर बैठा हुआ है, और उस सीट का इस्तेमाल एंड तक आप लोगों ने देखा कि उसने किस तरह से किया है। दोनों हाथों से लूटा गया। और इस बात को साफ अल्फाज में चौधरी परवेज़ अलाई ने बताया कि जी उस्मान बुज़दार जैसे बंदे को पंजाब में लाकर पीटीआई हुकूमत ने पंजाब का बेड़ा गर्क कर दिया है। तो ये एक बहुत बड़ी बात थी। उसके बाद यहाँ पर चौधरी परवेज़ अलाई साहब ने जनरल फैज़ को भी नहीं बख्शा। उन्होंने कहा ये जाता था कि नैब, तो नैब के सर पर कौन बैठा हुआ था? नैब के सर पर जनरल फैज़ बैठे हुए थे और उन्होंने बहुत ज़्यादा हमारे साथ ज़्यादतियाँ की हैं। तो नाज़रीन, यहाँ देखा जाए तो कब कहाँ, वही मेरी बात पहले वाली, कब कहाँ कौन कैसा पत्ता खेल जाएगा ये हम नहीं जानते। लेकिन अपनी कुर्सी को बचाने के लिए, अपनी सियासी साख को बचाने के लिए कौन सा सियासतदान
کب کہاں کون سی چال چلے گا یہ عام لوگ نہیں جانتے، لیکن اس وقت جو سیاسی ماحول ہے وہ بڑا گرم ہے، اور اسمبلیاں کون توڑے گا اور کیسے ٹوٹیں گی؟ کیا پرویز الہی صاحب سے پوچھا گیا کہ کیا وہ اسمبلیاں توڑنے کے حق میں ہیں، تو انہوں نے صاف لفظوں میں یہ بولا کہ میں تو بالکل اسمبلیاں توڑنے کے حق میں نہیں ہوں، میں تو اگست تک اس حکومت کو چلانا چاہتا ہوں۔ تو یہ ساری چیزیں سن کر یہ بڑی ہی صاف چیزیں ہیں، آپ کو بڑی گول مول چیزیں نہیں، میں بڑی گول مول باتیں نہیں کر رہی، جو بڑی صاف الفاظ میں چودھری پرویز الہی نے کلیئر عمران خان کے اوپر وار کیے، جو زناٹے دار تھپڑ مارے، یہ پوری پی ٹی آئی کے لیے ایک دھماکے دار انٹرویو تھا، ہر لفظ کے اوپر ایک دھماکہ تھا۔ تو سوچنے کی بات یہ ہے یہاں پر کہ یہاں پر یہ عمران خان صاحب جب ان کو لے کر آئے تھے چودھری پرویز الہی کو، تو اس سے پہلے عمران خان بھی تو چودھری پرویز الہی کو ڈاکو اور چور کہتے تھے، ڈاکو اور چور کے علاوہ کوئی لفظ ان کے لیے استعمال نہیں کرتے تھے، لیکن جب ان کو ضرورت پڑی، جب ان کو لگا کہ اب بازی میرے ہاتھ سے نکل جائے گی، تو اس وقت انہوں نے اٹھا کے چودھری پرویز الہی کا ساتھ لے لیا اور ان کو اپنا وزیر اعلیٰ منتخب کر لیا۔ لیکن چودھری پرویز الہی نے ایک بہت اچھا کام کیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اداروں پہ تنقید نہیں کر سکتے، آپ پاکستان کے اس ادارے کے اوپر تنقید کر رہے ہیں۔ یہ خان مطلب سمجھ سے باہر ہے اس بندے کی ساری باتیں۔ کیا اتنا ہی انسان بخلاہٹ کا شکار ہو جاتا ہے کہ اسے کوئی سوجھ بوجھ نہیں رہتی، جس ادارے کی وجہ سے، پاکستان کی پاک آرمی کی وجہ سے ہم لوگ اس ملک میں آزاد سانس لے رہے ہیں، ہم محفوظ ہیں۔ منہ کھولے بیٹھا ہے انڈیا، لیکن یہ پاکستان آرمی ہے جس کی وجہ سے ان کی جرت نہیں ہے کہ وہ ہماری حدود کراس کریں، وہ ہمارے اوپر تنقید کریں۔ تو چودھری پرویز الہی کو اس بات کی سمجھ ہے اور انہوں نے ایک اچھا اسٹیپ اٹھایا کہ آپ اپوزیشن سے لڑو، آپ وزیر اعظم سے لڑو، گورنر سے لڑو، منسٹروں سے لڑو، باقی لیکن آرمی کے اوپر تنقید کرنے کا کسی کو حق نہیں ہونا چاہیے۔ یاد رکھیے کہ یہ ہمارے جوان ہیں، یہ ہمارے پاک آرمی ہے، یہ ہماری عزتوں، ہمارے ملک کے دفاع کی رکھوالی ہے، تو ہمیں کبھی بھی اپنی پاک آرمی پر تنقید نہیں کرنی۔ تو اس پاک آرمی پر تنقید کرنے کی، بھلے جنرل باجوہ اس وقت ریٹائر ہو چکے ہیں، لیکن باوجود اس کے کہ انہوں نے بڑی دیر ہمارے ملک کی حفاظت کی ہے، ہمارے ملک کو ہر جگہ پہ انہوں نے اسٹرانگ ثابت کیا ہے، اور وہ اس قابل ہیں کہ ان کی عزت کی جائے۔ اور اگر آپ کسی کے بارے میں اچھا نہیں بول سکتے تو تنقید کرنے کا کوئی حق نہیں ہے، اور خاص کر کے آپ ایسے انسان کے بارے میں بول رہے ہیں جو بندہ آپ کا محسن ہے، جس نے آپ کو کوڑے سے اٹھا کر وزیر اعظم بنا دیا۔ تو میرے اس ویڈیو کو سن کر بہت سارے لوگوں کو بہت غصہ بھی آئے گا، بہت سارے لوگ بہت سارے غلط کامنٹ بھی کریں گے، لیکن حقیقت کو بدلا نہیں جا سکتا۔ حقیقت یہی ہے کہ یہ لوگ جتنے بھی ہمارے سیاسی لیڈر ہیں، جب ضرورت پڑنے پر کہاں کون سا پتہ کھیلتے ہیں، یہ آپ نہیں سمجھ سکتے۔ تو ووٹ کیجئے، رائے رکھیے، لیکن سوچ سمجھ کر اپنے دماغ سے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔